अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सेहत की निगरानी के साथ मैं हूँ सबाहत कुरैशी। आज हमारे साथ जी डायरेक्टर पब्लिक हेल्थ डॉक्टर इरशाद रोगानी मौजूद हैं। आइए उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले ये बताइए कि बारिशों का मौसम है और ज़ाहिरी बात है कि बारिशों में वैसे तो हम बहुत एंजॉय करते हैं बारिशें, लेकिन उससे बीमारियों का फैलाव बहुत ज़्यादा होता है। तो इसमें कौन सी ऐसी बीमारियाँ हैं जो आप एज़ डायरेक्टर देख रहे हैं कि भाई फैल रही हैं खैबर पख्तूनख्वा में स्पेशली, और उनकी रोकथाम के लिए हुकूमती सतह पे क्या इक़दामात हम कर रहे हैं? मॉनसून बारिशें अभी हुई, उसके हवाले से महकमे सेहत हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने एक जामे प्लान, जामे मंसूबा बनाया हुआ है। लाहे अमल ये है कि जितनी भी वेक्टर बॉर्न डिजीज़ है या फ्लड से मुतासरा जितनी भी बीमारियां हैं, उन सब के रोकथाम के लिए हम किस तरह से एक कॉम्प्रहेंसिव प्लान बनाए और उसको किस तरह से एग्जीक्यूट करें। इसके लिए हमने तमाम जितने भी हमारे पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन है जो फील्ड में काम कर रहे हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, यूनिसेफ, इंडस हॉस्पिटल नेटवर्क, जितने भी हमारे साथी ऑर्गेनाइजेशन हैं उन सब से हमारा रब्ता है। और हेल्थ क्लस्टर की हमने एक मीटिंग बुलाई जिसमें फ़ैसला किया गया और इस सूरत हाल का जायज़ा लिया गया कि जब फ्लड आता है वो गोया सारे डिस्ट्रिक्ट को एक तरह का कर लेता है। इसका मतलब ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल दीर में अगर कोई बीमारी है, वहाँ से बहुत सारी बीमारियाँ ये फ्लड अपने साथ लेकर आती हैं। स्किन डिजीज़ हो जाते हैं, लोगों को मलेरिया, डेंगू, ये सारे, और स्पेशली जो मच्छरों की अफजाइश के हवाले से बात है, मच्छरों के ज़रिए से फैलने वाली बीमारियाँ हैं, तो उन सब की शरह इन बारिशों के दौरान और इन बारिशों के बाद चूँकि स्टैगनेंट वाटर, पानी का ठहराव, जगह जगह पानी खड़ा हो जाता है, हाइजीनिक कंडीशंस जो हमारे अर्बन एरियाज़ है उनमें मुतासर हो जाती हैं, तो बहुत सारी बीमारियां फैलने का ख़तरा होता है। हमने जो कैबी के अंदर फोकस किया है, चूँकि ये डेंगू का मौसम है तो डेंगू को हम ज़्यादा हमने तवज्जो दी है, और चूँकि कैबी के अंदर पहले से पूरे पाकिस्तान में और कैबी के अंदर भी मलेरिया का फैलाव बहुत ज़्यादा हो गया है, बीमारी की शरह बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो हम एज़ अ टीम मलेरिया और डेंगू उनकी प्रिवेंशन, कंट्रोल और मैनेजमेंट उस सब को अकॉर्डिंगली देख रहे हैं कि फ़्लड के बाद कोई ऐसी सूरत हाल ना बने कि खुदा न खास्ता बीमारियों की तादाद में, सफरिंग में, लोगों के एडमिशन्स में, कॉम्प्लिकेशंस में इजाफ़ा ना हो और हम उनको अच्छे तरीके से बेहतर अंदाज में कंट्रोल कर सकें। ये तो आपने बड़ी हमें अच्छे लाए अमल बताया। अब जैसे ये तो हुकूमती सतह पे बात होगी, अगर हम इनफरादी लेवल पे बात करते हैं कि एक नॉर्मल इंसान है, आम आदमी है, वो अपने घरेलू सतह पे या इनफरादी सतह पे कौन सी ऐसी प्रिकॉशनरी मेजर्स ले ले जिससे अगर खुदा न खास्ते से बारिशें ज़्यादा भी होती हैं तो हम उनको रोकथाम कर सकें, कि कोई इस तरह के ऐसे लाया अमल है कि हम लोगों को एजुकेट कर सकें कि भाई आप ये काम कर लें तो आप, क्योंकि हम कहते हैं ना परहेज़ इलाज से बेहतर है, तो उस वाली जो एक मितल है उसको किस तरह से हम इस्तेमाल कर सकते हैं? देखिए, वो जो पहले मैंने गुजारिश की ना, हमारे लिए इस वक्त अहम ये है, गर्मी का मौसम है, मानसून की बारिशें हो रही हैं, कि पानी का ठहराव वो दरअसल मच्छरों की अफजाइश के लिए बेहतरीन जगहें हैं। हम अगर देखें तो घरों में नॉर्मली भी या गली कूचों में नॉर्मली भी ऐसी जगह, कंस्ट्रक्शन साइट्स हो गए, गमले हो गए, घर के अंदर ऐसे बहुत सारे पोटेंशियल ब्रीडिंग साइट्स हैं कि जहाँ पर मच्छरों की अफजाइश होती है। पानी के ठहराव से इस अफजाइश के मौके उनके लिए ज़्यादा फेवरेबल और बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। ठीक है। इसके साथ साथ एक तो हम जो बात करते हैं कि कहीं पर जोहड़ है, गलियों में, नालों में पानी का ठहराव, उसके साथ साथ घर में ऐसे सतह, बर्तन, टैंकियाँ, हाँ जैसे मैंने जिक्र किया, या टायर शॉप्स आप देखिए, घर में पुराने कोई बर्तन रखे हुए हैं छतों के ऊपर, वो सारा उसमें पानी जमा हो जाता है और वो मच्छरों की अफजाइश के लिए, उनकी तौलीद के लिए एक बहुत अच्छे मौके फराहम करते हैं। ज़रूरी बात यह है कि हम एक तो उस वेक्टर जिसे हम कहते हैं उस मच्छर की अफजाइश को कंट्रोल करें। एक इलाअमल ये होना चाहिए, वो घर के अंदर जितनी भी सारी चीज़ें हैं, बर्तन हैं, पुरानी चीज़ें हैं, टायर्स हैं, जहाँ जहाँ पर पानी खड़ा हो सकता है उन पानी के खड़े होने वाली जगहों को हम वहाँ से पानी निकलवा सके, ड्रेन करवा सके, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि इन मच्छरों की अफजाइश को रोकने के लिए
سائنٹیفکلی ہم نے ساری ٹیمز کو موبلائز کیا ہے. گھروں کے اندر سے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ہمارے لیڈی ہیلتھ ورکرز اور گھروں کے باہر کی جتنی بھی جگہ ہے وہاں کے لیے ملیریا سپروائزر اور ہمارے ہیلتھ ٹیم کے میل ممبرز, یہ سارے موبلائزڈ ہے اور پوری کمیونٹی کے اندر ایک طرح سے موجود ہیں. ان کو انوائٹ کیا جائے, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے کہ وہاں پر جہاں جہاں پانی کھڑا بھی ہے ان کی سرویلنس وہ کرے, دیکھے کہیں پر ڈینگی ملیریا کے مچھروں کی لاروا موجود تو نہیں ہے, اور اگر وہ موجود ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرے, اس کو ڈسٹرائے کرے. ایک کام یہ ہے کہ ہم افزائش کو روکیں. دوسرا کام یہ ہے کہ ہم افزائش کے ساتھ ساتھ, چونکہ یہ کام 100% ہو نہیں سکتا, کہ ہم اپنی پروٹیکشن کو یقینی بنائیں. اپنی پروٹیکشن کے اندر بڑے سادہ قسم کے ہم نے سٹیپس لینے ہیں. یعنی آپ فل آستین والے کپڑے پہنیں, بیڈ نیٹس کا استعمال کریں, مچھردانیوں کا. جیسے ابھی 2 ڈسٹرکٹ کے اندر ہماری ایک کیمپین چل رہی ہے کہ جہاں پر ملیریا کا بہت زیادہ انسیڈنس ہے, ملیریا کی بیماری کا شرح زیادہ ہے. اس سے پہلے ہم بہت بڑی تعداد میں تقریباً 2.5 لاکھ مچھردانیاں ہم پورے پروونس کے اندر تمام ڈسٹرکٹ میں تقسیم کر چکے ہیں. تو اپنے آپ کو کیسے پروٹیکٹ کیا جائے, بیڈ نیٹس کا استعمال کرے, لوشن ریپیلنٹس کا استعمال کرے, فل آستین والے کپڑے پہنیں, طلوع آفتاب سے پہلے, غروب آفتاب سے قبل, اور طلوع آفتاب کے بعد اور غروب آفتاب سے قبل, اس دوران لوشنز کا استعمال کرے, ریپیلنٹ کا استعمال کرے, بچوں کا خصوصی خیال رکھے. تو اس طرح سے یعنی ایک تو ہم افزائش کے مواقع جو مچھر کے ہیں ان کو ہم کم کریں, دوسرا ہم پرسنل پروٹیکشن کو یقینی بنائیں. یہ 2 وہ سادہ سلائے عمل ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم بیماریوں اسپیشلی ڈینگی ملیریا وغیرہ سے ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. جی, یہ تو آپ نے بڑی اچھی بات بتائی ریپیلنٹس کے حوالے سے, اور اوبویسلی جو آپ نے تھوڑا سا کیمپین کا اور بیڈ نیٹس کا آپ نے ذکر کیا, تو ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں کو ہم نے مفت بیڈ نیٹس تو ہم دے دیتے ہیں, لیکن استعمال کا طریقہ ان کو نہیں پتہ ہوتا اور وہ اس کو بہتر انداز میں استعمال نہیں کر سکتے. تو آپ اگر ہمارے ویورز کو بتا سکیں کہ جو مچھردانی ہے اس کا پراپر استعمال کس طرح سے کرنا ہے, اس میں کس طرح سے اس کو لگانا ہے, کیسے سونا ہے, یہ اگر آپ ہمیں بتا سکیں. جو ہماری ٹیمز ہیں نا, اسپیشلی ان کو ہم نے اس دفعہ پراپر جو ڈسٹریبیوشن ٹیمز ہیں ان کو ہم نے ٹریننگ دی ہے, ٹرین کیا ہے ان کو کہ وہ مچھردانیوں کے استعمال, نہ صرف استعمال جو آپ نے بات کی, اور بڑے اہم بات ہے کہ مچھردانی ہم تقسیم تو کر لیتے ہیں, اس کے استعمال کو یقینی بنایا جائے, اور پھر مؤثر استعمال کو کیسے ہم یقینی بنائیں, یہ ہمارے لیے بہت بڑا سوال بھی ہے اور یہ بہت ضروری بھی ہے. ہم نے اپنے سارے ڈسٹریبیوشن ٹیمز جتنے بھی ہیں ان کو ہم نے ٹرین کیا ہے تاکہ وہ لوگوں کو مچھردانی کی افادیت, اس کے استعمال کا طریقہ اور جو اس کے اثرات ہے اس سے معاشرے کو, ہمارے لوگوں کو, کمیونٹی کو اویئر کر سکے, آگاہ کر سکے, تاکہ جب ان کو ایک دفعہ افادیت کا پتہ چلے تو وہ استعمال کر لیں گے. اور ہم نے اس پہ یہ بھی بات کی ہے کہ ہم صرف ڈسٹریبیوشن نہیں کریں گے, اس کے آؤٹ کم کو بھی دیکھیں گے, اور اگلے سال انشاءاللہ ہم اس کے امپیکٹ کو بھی دیکھیں گے کہ یہ جو ایک بہت مؤثر پریونٹیو اسٹریٹجی ہے بیڈ نیٹس پوری دنیا کے اندر گلوبلی, تو اس کے جب ہم نے یہ کام کیا ہے, یہ کیمپینز چلائے ہیں, تو اس کے بعد ملیریا کی شرح میں کس حد تک کمی آئی ہے, وہ فل ہم نے استعمال کا طریقہ ان کو بتائیں گے کہ آپ فلی کورڈ ہو, اس کے اندر کہیں پر کوئی سوراخ نہ ہو. مچھردانی کے اندر فار ایگزامپل کوئی سوراخ ہو جاتا ہے, اس کو آپ گھر میں ہی مرمت کروائیں, اس کو سادہ پانی سے دھوئیں, اس کو پھر سکھائیں اور دوبارہ سے اس کو استعمال کریں. جو پرانی مچھردانی ہے اس کے حوالے سے بھی ہم نے یہ میسج دیا ہے کہ آپ گھروں کے جو آپ کے دروازے یا کھڑکیاں ہیں اس کے پردے کے طور پر استعمال کریں, تاکہ ایک بیریئر بن جائے کہ جہاں سے مچھروں کا آنا, اس کے آمد و رفت, یہ چیز ہم کنٹرول کر سکے. تو ٹیمز ہماری ٹرینڈ ہے, وہ ہر جہاں پر جس گھر کے اندر مچھردانیاں تقسیم ہوں گی وہاں ان کو بتائیں گے بھی طریقہ, ان کو افادیت بھی سکھائیں گے, اور جو سوالات وہاں پر ہوں گے ان کے جوابات بھی دیں گے. اور ہم کوشش کریں گے کہ نہ صرف اس مہم کے دوران بلکہ اس کے بعد بھی ہم یہ کمیونٹی اویئرنیس کا سلسلہ جاری رکھیں, تاکہ اس پریونٹیو اسٹریٹجی سے ہم کوئی مفید اور اچھے نتائج حاصل کر سکیں. جی ناظرین, جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے ریپیلنٹس کی بات کی ہے, ہم نے آپ کے لیے ایک پیکج تیار کیا ہے جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جو ناریل کا تیل ہے وہ بھی ایک مچھروں سے بچانے کے لیے اور ان کو بھگانے کے طور پہ استعمال ہو سکتا ہے. آئیے وہ پیکج دیکھتے ہیں. مچھروں کو دنیا کا سب سے قاتل جاندار سمجھا جاتا ہے کیونکہ ان کی پھیلائی ہوئی بیماریوں سے ہر سال لاکھوں افراد ہلاک ہو جاتے ہیں.
मगर ये भी हकीकत है कि रोज़मर्रा की मसरूफियात में इनसे बचना आसान नहीं। मगर अब साइंसदानों ने इसका आसान तरीका बता दिया है। अगर आप मच्छरों को खुद से दूर रखना चाहते हैं तो नारियल की महक मददगार साबित हो सकती है। ये दिलचस्प दावा अमेरिका में होने वाली एक तहकीक में सामने आया। वर्जीनिया की एक तहकीक में ये देखा गया था कि मुख्तलिफ खुशबुओं वाले साबुन किस हद तक लोगों को मच्छरों से बचाते या इनका शिकार बनाने में अपना किरदार अदा करते हैं। तहकीक में दरियाफ्त किया गया कि इस सादा सवाल का जवाब काफी पेचीदा है। दर हकीकत ये देखना जरूरी है कि साबुन में मौजूद केमिकल्स किसी फर्द के जिस्मानी केमिकल्स से किस तरह मिलते हैं। इनका कहना था कि इसी से वजाहत होती है कि आखिर नारियल की महक से मच्छरों को दूर रखना क्यों मुमकिन है। तहकीक के मुताबिक एक फर्द की जिस्मानी महक 350 से जायद मुनफरिद केमिकल्स के इम्तिजाज से बनती है, जिनमें से कुछ केमिकल्स हमारा जिस्म बनाता है जबकि दीगर हमारे अंदर मौजूद बैक्टीरिया बनाते हैं। हर फर्द के जिस्म में एक जैसे केमिकल्स होते हैं मगर मिकदार मुख्तलिफ होती है, जिसके बायस कुछ अफराद मच्छरों का ज्यादा शिकार होते हैं और कुछ को मच्छर नहीं काटते। बीमारी, हमल या मोटापे से केमिकल्स का तनासब बदलता है और मच्छरों के लिए कशिश भी इसके मुताबिक कम या ज्यादा होती है। इस तहकीक में 4 अफराद को शामिल करके इन्हें 4 मुख्तलिफ साबुन इस्तेमाल कराए गए। हर रजाकार को कोनी धोने का कहा गया और फिर 1 घंटे तक दोनों हाथों पर कपड़ा चढ़ाया गया। ये अमल हर साबुन के इस्तेमाल के बाद दोहराया गया। तमाम साबुनों में लेमनन नामी मादा मौजूद था जो तुर्श फलों में पाया जाता है और इसे मच्छरों को दूर रखने में मददगार तस्वुर किया जाता है। मगर साबुन में इसकी मौजूदगी से लोग मच्छरों के लिए ज्यादा पुरकशिश बन गए। मजमूई तौर पर मुहक्किकीन ने 4 केमिकल्स को मच्छरों को खींचने वाला करार दिया जबकि 3 उन्हें दूर रखने में मौसर करार पाए। मगर नारियल की महक को मच्छरों को दूर रखने के लिए सबसे ज्यादा मौसर दरियाफ्त किया गया। मुहक्किकीन के मुताबिक नताइज से साबित होता है कि मच्छर नारियल की महक को पसंद नहीं करते, तो इस फल से बनने वाली मसनूआत जैसे तेल का इस्तेमाल इन कीड़ों से बचाने के लिए बेहतरीन है। इस तहकीक के नताइज जनरल आई साइंस में शाया हुए और मुहक्किकीन का कहना था कि इस हवाले से मजीद तहकीक की ज़रूरत है। अभी ये भी वाज़ेह नहीं कि नारियल की महक बजाते खुद मच्छरों को दूर रखती है या ये इंसानी जिल्द में मौजूद ऐसे केमिकल्स को बढ़ाती है जो मच्छरों को दूर रखने में किरदार अदा करते हैं। जिस तरह से आपने बात की है कि भाई हम लोग बेड नेट्स में प्रॉपरली सोएं और अगर वो ख़राब हो जाती हैं तो आप उनकी मरम्मत करें। कुछ लोगों का ये ख्याल है इस हवाले से कि नॉर्मली जो बेड नेट्स हैं उसमें ये होता है कि भाई वो क्योंकि उसके ऊपर दवाई लगी होती है तो कुछ लोग ये कहते हैं कि उनको रैश हो जाता है, या बच्चे अगर छोटे बच्चों को उसमें सुला रहे हैं तो वो नॉर्मली उसको हाथ लगा के अगर मुंह में हाथ डाल लेते हैं तो वो आपको अल्सर वाला प्रॉब्लम हो जाता है। तो क्या ये चीज़ें सही हैं या ये सिर्फ मिथ्स हैं, और अगर ऐसा कुछ होता है तो उसकी प्रिकॉशनरी मेजर्स हमारे पास क्या हैं या हम किस तरह से उनको कम्युनिकेट करेंगे? किसी भी लाया अमल को या किसी भी स्ट्रैटेजी को लॉन्च करने से पहले उसके सारे प्रोज एंड कॉन्स, उनकी अफादियत, उसके साइड इफ़ेक्ट सारों को देखा जाता है। एक बैलेंस शीट बनाया जाता है कि अगर किसी चीज़ से खुदा न खास्ता नुकसान है तो उसको हम क्यों इस्तेमाल करें, किस तरह से करें और किस तरह से। तो ये जो मच्छरदानियाँ है कोई इस तरह की बात नहीं है। वो जो इंसेक्टिसाइड्स, ट्रीटेड नेट्स इसको कहता है ITNs, ये बेसिकली उन मच्छरों को उनका रास्ता रोकने के लिए उनके लिए इफ़ेक्टिव है, मौसर है, ना कि हमें उससे कोई नुकसान है। फिर भी कहीं पर देखिए एलर्जीज़ और ये सारी चीज़ें हर किसी के अपने इंडिविजुअल फीचर्स भी है एक तरह से, तो कहीं पर अगर थोड़ा बहुत मसला होता भी है, आसान सी बात है कि हम कोई एंटी एलर्जी कोई दवाई या वो खा ले, उसी वक्त अमूमन फ़र्स्ट इस्तेमाल पे कहीं पर बहुत कम केसेस रिपोर्ट हो जाते हैं। बाकी एज अ होल कोई इसमें नुकसानदेह चीज़ नहीं है जो इंसानों के लिए नुकसानदेह हो, कोई ऐसी बात नहीं है। वो जो दवा लगी भी है वो मच्छरों के लिए बेसिकली, इंसानों के लिए नहीं। तो ऐसा कोई वो नहीं है, इसके साथ एसोसिएटेड कोई इशू नहीं है। स्टिल कहीं पर अगर 0.1% कहीं पर कोई इशू हो जाता है, एलर्जीज़ कोई चीज़, तो उसको टाइमली कंट्रोल किया जा सकता है। कोई ऐसी बात नहीं है कि जिससे खुदा न खास्ता कोई इर्रिवर्सिबल, कोई नाकाबिल तलाफ़ी या कोई सिग्निफिकेंट नुकसान होता हो।
تو ایسا کوئی بات نہیں۔ جی ویورز، آپ نے دیکھا کہ ہم نے مچھردانیوں کے حوالے سے، ملیریا کے حوالے سے بات کی۔ یوں تو مچھر بہت چھوٹا سا جاندار ہے اور ہم یہی سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن وہی والی بات ہے کہ اگر ہم احتیاط نہیں کریں گے تو یہ سارے مسائل، جس طرح انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے بڑا کلیئرلی بتایا کہ بھئی ملیریا، ڈینگی اور ڈفرینٹ پرابلمس اور بیماریاں وبائی شکل بھی اختیار کر سکتی ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیجئے، اگر ہم اپنی یہ ساری گفتگو کو، دریا کو اگر ہم کوزے میں بند کریں اور ہم ایک میسج اگر آپ سے لیں کہ بھئی آپ ہمیں یہ بتائیے کہ ان سب بیماریوں سے بچنے کے لیے ہمارے جو ویورز دیکھنے والے ہیں وہ کس طرح سے صحت مند رہ سکتے ہیں اور خود کو اور اس ملک کو صحت مند کیسے رکھ سکتے ہیں، تو میسج اگر آپ کوئی دے سکیں۔ امپورٹنٹ کویسچن ہے اور جس میں سب کا رول بھی ہے۔ بیسیکلی بیماریوں کو کنٹرول کرنا، کنٹرول رکھنا، یہ ایک فرد یا ایک ڈپارٹمنٹ کا کام نہیں ہوتا۔ ہم اگر چاہتے ہیں تو ہم سب نے مل کے بیماریوں کا، وباؤں کا خاتمہ کرنا ہے، اور اس میں ہر ڈپارٹمنٹ کا، ہر انڈیویجول کا، ہر گھر کے سربراہ کا، ہر فرد کا ایک اپنا رول ہے۔ میں اگر آپ کو سادہ سا مثال دوں، کنسٹرکشن سائٹس ہم وزٹ کرتے ہیں جو کہ CNW ڈپارٹمنٹ کرتی ہیں، کہ جہاں پر پانی نے کھڑا ہونا ہے، اینٹوں نے گیلا ہونا ہے، سارا ہم نے کام کرنا ہے۔ ٹائر شاپس ہے، نرسریاں ہے، یہ جو میں نے پہلے بات کی مچھروں کی افزائش، یہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔ تو جہاں پر پانی کھڑا ہے کسی کے گھر کے سامنے، کسی کے گھر کے اندر، کسی ٹائر شاپ میں، کسی نرسری میں، کسی کنسٹرکشن سائٹ پہ، یہ پوٹینشیل بریڈنگ سائٹس ہم نے ختم کرنے ہیں، اور یہ ایک انڈیویجول کا کام نہیں ہے، یہ سب نے مل کے کرنا ہے، اور سب نے اس کو اپنا فرض سمجھا ہے کہ جب تک کھڑا پانی بغیر ضرورت کے جہاں پر کھڑا ہے اس کو ہم ڈرین نہ کریں، اس سے ہمیں وہ مچھروں کی افزائش زیادہ ہوگی۔ نمبر 1، جہاں پر پانی کھڑا ہے اور ضرورت ہے اس میں ہم نے لاروا کی سرویلنس، محکمہ صحت کی ٹیمز کے ساتھ ہم نے تعاون کرنی ہے کہ لاروا کی ہم سرویلنس کر سکے، آئیڈینٹیفائی کرے اور اس کو ہم ڈسٹرائے کریں۔ گھر کے اندر سارے افراد، جیسے ہم نے کہا کہ اس موسم کے اندر اسپیشلی ہم فل آستین والے کپڑے پہنیں، ہم لوشن کا استعمال، ریپیلنٹس کا استعمال اور بیڈ نیٹس کے استعمال کو یقینی بنائیں۔ وینٹیلیشن کو، ہوا کی آمد و رفت کو، ایسی جگہوں پر ہم بیٹھے کہ جہاں پر وینٹیلیشن ہو، یہ سارے وہ اقدامات ہیں کہ جو ہم انفرادی سطح پر، اجتماعی سطح پر اور ایز اے معاشرہ، ایز اے کمیونٹی ہم سب نے جب تک ایڈاپٹ نہیں کیے، ہم بیماریوں کی افزائش کو، بیماریوں کے پھیلاؤ کو روک نہیں سکتے۔ لہٰذا سب نے انفرادی سطح پر بھی، اجتماعی سطح پر بھی اور کلیکٹیولی ہم سب نے ایز اے ملک، ایز اے قوم بھی، ایز اے نیشن اس کاز کو لینا ہے، اور انشاءاللہ جب تک یہ ہم انشور کریں گے تو ہم بیماریوں کے پیچیدگیوں اور وباؤں سے نجات پائیں گے۔ تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم۔ جی ویورز، ہم نے بات کی اسپیشلی مچھروں کے حوالے سے، ان کی افزائش کے حوالے سے۔ ظاہری بات ہے بارشوں کا موسم ہے، اس میں آپ ضرور، گرمی کی بارشوں میں ہمارا بھیگنے کو بھی دل کرتا ہے، ہمارا پکوڑے کھانے کو بھی دل کرتا ہے، سب کچھ کیجئے، انجوائے ضرور کیجئے، لیکن اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے پریکاشنری میئرز بتائی ہیں، صرف حکومت کا کام نہیں ہے، ہم نے انفرادی لیول پہ بھی ان چیزوں کو کرنا ہے۔ تو ہم سب جب تک ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے ساتھ نہیں چلیں گے تو ہم اپنے ملک کو ان بیماریوں سے اور ان چیزوں سے پاک نہیں کر سکتے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔